बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान और बहुत सारे इंटरनेशनल जो तजिया कार हैं वो कह रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ईरान से पीछे हट गया है। नहीं हटा है भाई। मैं ये बार बार कहता हूँ कि शिकारी ने जाल बदला है, शिकार नहीं बदला। और अब उसने अपने शाहीन जो हैं वो लॉन्च कर दिए हैं, यानी हमला आवर जहाज़ जो हैं उसने पहुँचा दिए हैं मिडल ईस्ट में। और सेंटकॉम ने, जो कि सेंट्रल कमांड कहलाती है अमेरिका की फ़ौज की, उसने इस बात की तस्दीक कर दी है कि एक स्क्वाड्रन जो है पहुंचा दिया गया है मिडल ईस्ट में। और ये दिफाई नुक्ता निगाह से या सिक्योरिटी के तनाज़र में पहुंचाया गया है। ये जो जहाज़ है ये है क्या, शाहीन जिसको मैंने बोला है, इसको वो अंग्रेज़ी में ईगल कहते हैं। और ये इसके मकासद क्या हैं, ये जहाज़ कैसे काम करता है। और कल मैंने जो वीलॉग किया था कहर 313, उसके मुकाबले में ये जहाज़ क्यों भिजवाया गया है। जी हाँ, कहर 313 जो कि स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का हामिल कम्प्लीटली मेड इन ईरान जहाज़ है, यानी इसमें किसी और का मिसाइल, इंजन, एवोनिक सिस्टम, रेडार्स, हेलमेट माउंटेड डिस्प्ले कुछ किसी दूसरे मुल्क का नहीं है। सब का सब टोटली ईरान का अपना तैयार करता है। और मैंने कल बताया था कि उसमें एयर टू एयर मिसाइल जो है वो भी मौजूद है। लेकिन इसके मुकाबले में अमेरिकन जो हैं, अब उन्होंने बाकायदा ऐलान कर दिया है कि वो ईगल लॉन्च करने जा रहे हैं। और ईगल क्या है, ये मेरे आज के बोलते कालम का मौजू है। और उसको ही क्यों लागू किया गया और कौन सा खलीजी मुल्क है। वो कि सेंटकॉम ने ये नहीं बताया कि कौन सा खलीजी मुल्क है जहाँ पर यह स्क्वाड्रन भेजा गया। पहले तो ये समझ लें कि एक स्क्वाड्रन में 28 से 40 जहाज़ शामिल होते हैं। और यहाँ पर जो भेजा गया है 494 स्क्वाड्रन, उसमें 40 जहाज़ ही हैं। और ये जहाज़ जो हैं जिनको दुनिया के बेहतरीन डॉग फाइटर जहाज़ होने का एजाज़ हासिल है। इसने अब तक डॉग फाइट के अंदर 104 जहाज़ों को गिराया हुआ है। और इसका गिरने के जो रेशो है या इसके गिरने की जो तादाद है वो क्या है, नील, ज़ीरो। और मैंने कहर 313 पर जब मैं बात कर रहा था कल, तो मेरे जहन में था कि अमेरिका इसके मुकाबले में कौन सा जहाज़ सामने लाएगा। तो आज सेंटकॉम की उस ट्वीट से मुझे ये बात वाज़ेह हो गई कि ये स्क्वाड्रन जो है ये ईगल का है, F-15E। ये इससे पहले भी तैनात रहा है अल उदीद में, कतर में, सऊदी अरब में, मुत्तहिदा अरब अमारात में। लेकिन ये अब तैनात किया जा रहा है। नाम आपको बाद में बताता हूँ, पहले मैं आपको बस ये बता दूँ कि ये है क्या। इसको एयर टू एयर किल रेशो जो है इसका मैंने आपको बता दिया 104। और जो इसका उसको गिराने का वो 0 है। इसकी रफ्तार 2.5 है। ताकतवर रेडार APG-82 और APG-63 जदीद वर्जन उसका इसमें इंस्टॉल्स हैं। तवील रेंज के AIM-120 AMR राम जो मिसाइल हैं एयर टू एयर के, वो इसमें ये अमेरिका का सबसे जदीद मिसाइल है। फिर इसमें AIM-9X जो है वो भी इसमें लगा हुआ है। मल्टी रोल सलाहियत है, यानी मुख्तलिफ अहदाफ बंकर उसको निशाना बना सकता है। तवील रेंज है, ज़्यादा से ज़्यादा लोड जो है तकरीबन 13 टन असला जो है लेकर फ्लाई कर सकता है। और ये F-15EX इसका जदीद वर्जन है। तस्वीरें साथ साथ चल रही होंगी तो आप देखते भी जाइएगा। इससे पहले मैंने बताया था कौन कौन सी एयरबेस पर ये मौजूद है, कतर, सऊदी अरब, कुवैत। और अब ये कहाँ लगेगा, ये मेरा वो सवाल था जो मैंने आपको कहा कि सेंटकॉम ने इसका तो कोई ऐलान नहीं किया। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि उर्दन की एक एयरबेस है जिस पर इसको लगाया जा रहा है। और उर्दन में क्यों लगाया जा रहा है जी, ये इसका नाम है अलजर्क एयरबेस। इसको मुवाफिक सालती भी कहा जाता है। और इस एयरबेस के ऊपर अब ये F-15E ईगल, ई से मुराद ईगल है, जो है उसको तैनात कर दिया गया है। 494 ये मैं आपको बता चुका और ये भी बता चुका कि ये स्क्वाड्रन जो है उर्दन में मौजूद है। और उर्दन में क्यों मौजूद है, उर्दन से फ़ौजी अड्डे से अगर एक जहाज़ उड़े तो इराक़ क्रॉस करना है तो ईरान शुरू हो जाता है, यानी इराक़ इसके दरमियान में और उसमें हायल है। आपको याद है मैंने 3 दिन पहले आपको बताया था कि तमाम ममालिक ने इनकार कर दिया है कि वो अपनी सरजमीन को ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। इन ममालिक में कौन कौन ममालिक शामिल थे जहाँ पर अड्डे थे, इराक़, कुवैत, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, इज़राइल। यहाँ इज़राइल ने भी कहा कि मेरी सरजमीन इस्तेमाल ना करें। उसके बाद अमेरिका को ये ख्याल आया
کہ ابھی یہ وقت نہیں ہے ایران کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے کا، تو انہوں نے اس کے لیے ایک اس کو کہتے ہیں بریتھنگ سپیس لی، یعنی جیسے ہم لیتے ہیں بولتے ہوئے کسی جگہ پر آ کر رکتے ہیں، یہ بریتھنگ سپیس ہے جو اس نے لی تاکہ وہ اپنے اہداف اور اپنے جو فائٹرز ہیں ان کو سیٹ کر لیں۔ کہاں؟ نارتھ چائنیز سی سے اس نے جو ہے اپنا ابراہم لنکن، جو دنیا کا سب سے بڑا ایٹمی قوت سے چلنے والا بحری جہاز ہے یا طیارہ بردار جہاز ہے، اس کو مڈل ایسٹ میں بلایا، اور اس طیارہ بردار جہاز کے اوپر میں نے آپ کو بتایا تھا، میں نے پوری تفصیل بتائی تھی کہ 2 اس کے اوپر ایسے جہاز ہیں جو سامان کی ترسیل کے لیے استعمال ہو سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ 18 F-35 جو ہیں وہ تعینات ہیں، اور یہ 20 سال تک سمندر میں رہ سکتے ہیں۔ 2 ایٹمی ریئیکٹر اس کے اندر شامل ہے۔ یہ تفصیل میں پہلے اپنے ویلاگ میں جب میں نے ابراہم لنکن پر ویلاگ کیا تھا تو میں نے بڑی تفصیل کے ساتھ یہ ساری ڈیٹیل بتائی تھی۔ اس کے بعد زمینی جو ہے ایک ایئر بیس چاہیے تھی امریکہ کو، تاکہ ایران کے خلاف اگر اٹیک ہو، کیونکہ عراق، کویت، اسرائیل، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات سب نے اعلان کیا تھا کہ وہ اپنی سرزمین استعمال نہیں ہونے دیں گے، اور میں نے یہ بھی ایک ویلاگ کیا تھا کہ العدید ایئر بیس خالی کرایا جا رہا ہے، اور وہ کیوں خالی کرایا جا رہا ہے اس کی میں نے وجوہات اس وقت بتائی تھی۔ لیکن اب یہ اسکواڈرن اردن میں اتر گیا ہے، اور یہاں سے 1600 کلومیٹر دور ایران ہے، یعنی ایک فائٹر پلین کے لیے اگر وہ ری فیولنگ کیا جاتا ہے اس کو عراق میں، جیسے کہ آپ کو یاد ہے جون میں جو جنگ ہوئی تھی اسرائیل ایران کی، اس کے اندر بھی جو ری فیولنگ تھی وہ عراق کی فضا میں کی گئی تھی۔ عراق اپنی سرزمین استعمال نہیں ہونے دے رہا، لیکن اگر ایک ایئر ٹینکر عراق کی فضا میں موجود ہوگا تو وہاں سے وہ جہازوں کو ری فیول کر سکتا ہے اور ان کو ایران کے اندر تک جانے کی صلاحیت فراہم کر سکتا ہے، اور اسی طرح سے جب واپسی ہوگی تو دوبارہ سے ان کو ری فیول کیا جا سکتا ہے اور ان کو اردن میں بآسانی اتارا جا سکتا ہے۔ اور اس وقت ایسے جہاز اگر اپنا اسلحہ استعمال کر لیں تو ہلکے بھی ہو جاتے ہیں، ان کی پٹرول کی کنزمپشن، ہم تو یہی کہیں گے گاڑیاں چلانے والے لوگ جو ہیں، موٹر سائیکلیں چلانے والے، کہ پٹرول کی کنزمپشن بھی کم ہو جائے گی، وزن جو کم ہو جائے گا اس کا 13 ٹن جو ہے گولہ بارود اور میزائل جو ہے لے کر جا سکتا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا یہ بڑا خطرناک اور امریکہ کی جدید ٹیکنالوجی کا حامل جہاز ہے۔ کل میں جب قہر 313 پر بات کر رہا تھا تو میں نے بتایا تھا کہ گو یہ ایران کی ٹیکنالوجی ہے، ابھی انہوں نے اس کو اوپن نہیں کیا کہ اس میں ایئر ٹو ایئر میزائل کون سے ہیں، پھر بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید PL-12 کا کوئی ریپلیکا ہوگا۔ لیکن ایک بات اور ذہن میں رکھیں، کہا جا رہا ہے کہ ایران نے قہر 313 کے لیے جو نقل حاصل کی، جو کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے جو نقل بنائی ہے وہ اسی F-15 ایگل کی نقل ہے، یعنی وہ اسی طرح کا ایک جہاز ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مستقبل میں ہم ایک ایسی ڈاگ فائٹ دیکھ سکتے ہیں جہازوں کے مابین جو ایک دوسرے کے قریب تر کے ڈیزائنز پر مشتمل ہوں گے، ایک طرف سے F-15 اور ایک طرف سے قہر 313۔ ویسے ایران کے اس کے علاوہ بھی بہت سارے اور جہاز بھی موجود ہیں، ان پر بھی میں نے بات کرنی ہے، لیکن سینٹکام نے اب اس کی خبر کی تصدیق کر دی۔ تو میری وہی بات آپ پلے سے باندھ لیں، شکاری نے جال بدلا ہے، شکار نہیں، اس کی حکمت عملی چینج ہوئی ہے، تبدیل ہوئی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ گرین لینڈ کو لے کر کچھ زیادہ جذباتی ہو رہے تھے، ایران کو بھولے نہیں ہیں، اس لیے ایران میں چھوٹی چھوٹی ٹھاٹھیاں وہ لگائے رکھتے ہیں۔ کبھی کہتے ہیں میری جان کو خطرہ ہے، اور کبھی اپنے کسی سابق سفیر کے منہ سے یہ نکلوا دیتے ہیں کہ علی خامنئی کی جان کو خطرہ ہے۔ یہ خطرہ اصل میں دنیا کے امن کو ہے، نہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ہے نہ علی خامنئی کو ہے، یہ خطرہ دنیا کے امن کو ہے، جس کو تباہ و برباد کرنے کے لیے نوبل کے سابق امیدوار جناب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں تلے ہوئے ہیں۔ وینزویلا کے بعد گرین لینڈ، اور گرین لینڈ کے بعد ایران، ایک کے بعد ایک کی باری آنے والی ہے۔ F-15 اسکواڈرن پہلا اسکواڈرن ہے جو اردن میں پہنچایا گیا ہے، ابھی مزید اسکواڈرن بھی تعینات کیے جانے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔